अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज फिर से एक नए वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ आप लोगों के पास हाज़िर हूँ। आज फिर कुछ हम नया सीखने की कोशिश करेंगे एज़ यूजुअल वी हैव डन इन द प्रीवियस टाइम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो कुरान मजीद का बहुत ही मुक़द्दस सूरा है एंड उस सूरत का जो नाम है वो है सूरतुल कौसर। अमूमन जो हम नमाज़ों के दरमियान सूरतुल कौसर की तिलावत करते हैं, बहुत ही छोटा सूरा है जो अक्सर लोगों को ये सूरा याद रहता है, इन्ना अतैना कल कौसर। तो एज़ यूजुअल कोई भी सूरा का तर्जमा शुरू करने से पहले हम लोग उसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन सीखते हैं। तो टुडे वी विल डू द सेम। आज भी हम लोग वैसा ही करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं सूरतुल कौसर के बारे में। तो सूरतुल कौसर जो है वो चैप्टर नंबर 30 यानी कि पारा नंबर 30 में पाया जाता है और ये सूरा नंबर 108 है। और सूरतुल कौसर में 3 आयतें हैं एंड सूरतुल कौसर जो है वो कुरान मजीद का सबसे छोटा सूरा है आउट ऑफ 114। 114 सूरों में सबसे छोटा सूरा जो कुरान मजीद का है वो सूरतुल कौसर ही है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे हम समझ लेते हैं, सूरतुल कौसर छोटा सूरा ज़रूर है लेकिन वो वर्ड्स के हिसाब से है, ना कि वर्ष के हिसाब से। जैसे कि सूरतुल कौसर में 3 आयतें हैं, तो इसके अलावा भी कुरान मजीद में सूरा है सूरतुल अस्र जिसमें भी 3 आयतें हैं। तो अब आपके जहन में ये सवाल बन जाएगा कि सूरतुल अस्र में भी 3 आयतें हैं और सूरतुल कौसर में भी 3 आयतें हैं, तो फिर सूरतुल कौसर सबसे छोटा सूरा कैसा हुआ? तो सवाल ये बनता है कि सूरतुल कौसर छोटा है अकॉर्डिंग टू वर्ड्स, यानी कि उसके हरूफ के हिसाब से जब हम उसको काउंट करेंगे तो सूरतुल कौसर कुरान मजीद का सबसे छोटा सूरा है, ना कि वर्ष के हिसाब से उसको हम काउंट करेंगे। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन था सूरतुल कौसर के बारे में विच आई हैव शेयर विथ यू। अब इसके हम मीनिंग की तरफ चलते हैं इन उर्दू एंड एज वेल एज इन इंग्लिश वी विल अंडरस्टैंड and inshallah you will understand properly as I explained. I will try to give my best. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो नहायत ही मेहरबान और रहम वाला है। तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि सूरतुल कौसर में 3 आयत है, छोटा सूरा है, एकदम आसानी से इसको हम समझ जाएंगे। और जब आप लोग कुरान मजीद का तिलावत करेंगे अपने नमाज के दरमियान सूरतुल कौसर को जब पढ़ेंगे और जब आपको इसका मतलब पता होगा तो आपका ज़हन नमाज की तरफ ज़्यादा मुतवज्जो होगा इंशाअल्लाह ताला। तो सबसे पहली आयत इन्ना आतैना कल कौसर। देखिए इसका जो उर्दू तर्जमा है वो ज़्यादातर 2 तरीके से आप लोग पाएंगे, मीनिंग एक ही होता है। पहला, इन्ना आतैना कल कौसर, अल्लाह ताला अपने महबूब से इरशाद फरमाता है, ए महबूब मैंने तुम्हें बेशुमार खूबियाँ अता फरमाई, यानी कि पूरी कायनात में अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा खूबियाँ जो अता फरमाई है वो अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी है। दीगर उलमाओं ने इनका तर्जमा किया है इन्ना आतैना कल कौसर का पहली आयत का कि ए महबूब मैंने तुम्हें कौसर का जाम पिलाया है। तो चाहे आप बेशुमार खूबियाँ अता फरमाई है या फिर कौसर का जाम पिलाए, दोनों का मतलब एक ही है। एज यू वांट यू कैन अंडरस्टैंड दैट अल्लाह सुब्हानहू व तआला सेज इन सूरतुल कौसर वर्स नंबर 1, आई हैव गिवन टू लॉट्स ऑफ क्वालिटीज़। सो अल्लाह सेज टू प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दैट आई हैव गिवन लॉट्स ऑफ क्वालिटीज़ टू यू। अब देखते हैं दूसरी आयत, फसल्ले ले रब्बे का वनहर। जो सूरतुल कौसर की दूसरी आयत है, फसल्ले ले रब्बे का वनहर।
اس کا جو اردو ترجمہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنے نبی سے، تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ ہر سال ہم لوگ عید الاضحیٰ کے مہینے میں قربانی کرتے ہیں، جو کہ قربانی کرنا فرض ہے اور نماز پڑھنا بھی فرض ہے۔ تو جب آپ قرآن کا مطالبہ کریں گے، انا اعطیناک الکوثر، یہ سورہ جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو ملے گا کہ اللہ تعالیٰ نے قربانی کرنے کا حکم قرآن میں کہاں دیا ہے، نماز میں کہاں دیا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو ملے گی۔ تو سورۃ الکوثر کی دوسری آیت جب آپ پڑھیں گے، آپ فصلی لربک وانحر، اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے فرماتا ہے، اے نبی تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ اللہ says to Prophet Muhammad sallallahu alaihi وآلہ وسلم, you pray and sacrifice for Allah subhanahu wa ta'ala۔ تیسری آیت کی طرف چلیں گے، اِنَّا شَانِكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورۃ الکوثر کی جو تیسری آیت ہے وہ ہے اِنَّا شَانِكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنے نبی سے کہ اے محبوب، وہ انسان ہر خیر سے محروم ہو جائے گا جو تیرا دشمن ہوگا۔ یعنی کہ اس کو اگر ہم آسان بھاشا میں سمجھیں کہ نعوذ باللہ، جو بھی میرے نبی کا دشمن ہوگا، ہمارے نبی کا دشمن ہوگا، اللہ تعالیٰ نے اسے حکم دیا کہ وہ اس انسان کو آخرت میں کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا جو میرے نبی کا دشمن ہوگا۔ اِنَّا شَانِكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، یہ سورۃ الکوثر کی تیسری آیت ہے۔ اس کا مطلب ہو گیا کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو بھی آپ کا دشمن ہوگا، جو مخلوق، اسے آخرت میں کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ Those who will be enemy of your, he will not get anything in the destiny۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ says to Prophet محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو یہ سورۃ الکوثر کی 3 آیتیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کی، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے۔ تو بس اتنا ہی ہے سورۃ الکوثر میں، زیادہ کچھ تو اور ہے نہیں، ترجمہ بھی بہت آسان ہے۔ تو آپ لوگ اسے اچھے سے یاد کر لیں، اس کو پڑھیں، اور جب آپ پڑھیں گے، پھر آپ جب نماز پڑھیں گے، نماز کے درمیان جب آپ پڑھیں گے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، تو آپ کو اس کا ترجمہ، اس کا مطلب معلوم ہوگا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے سورۃ الکوثر میں۔ اور پھر کیا ہوگا، اس سے آپ کا ذہن نماز کی طرف زیادہ متوجہ رہے گا، زیادہ رہے گا۔ اکثر نماز میں ذہن ادھر ادھر جاتا ہے، تو اس کا ایک ریزن یہ بھی ہے کہ جس صورت کی تلاوت ہم کرتے ہیں، اس کا ترجمہ، اس کا میننگ، اس کا مطلب ہمیں معلوم نہیں ہوتا ہے، اور ہمارا ذہن ادھر ادھر اکثر بھٹک جاتا ہے نماز کے درمیان۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اسے ضرور سنیں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے، یاد کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے۔ اور ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، اینڈ سبسکرائب ضرور کر دیں میرے چینل کو۔ پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے، تب تک کے لیے شب خیر، اللہ حافظ۔